हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। फिर याद नबी की आई, याद नबी की आई, याद नबी की आई, फिर याद नबी की आई, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, फिर याद नबी की आई, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, फिर इश्क ने ली अंगड़ाई, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह। शेर पढ़ता हूँ शेर बिलाल साहब कुल्ला के हवाले से सुने। आज अगर दीन के नाम पे चंदा मांगा जाए तो लोग 50 रुपए ऐसे देते हैं जैसे जिस्म की जान निकल रही है, लेकिन सहाबाए इकराम दीन के नाम पे अपनी जिंदगियों को कुर्बान कर देते हैं। सुने मोहब्बत से अपने आका को पुकारे, कहते या रसूल अल्लाह, और जोर से कहते या रसूल अल्लाह। शेर सुने दोस्त, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, दिमाग में रखे शेर सुने, कहो सुभान अल्लाह, तारीख बताती है हमको, तारीख बताती है हमको, जो उनसे मोहब्बत करते हैं, तारीख बताती है हमको, जो उनसे मोहब्बत करते हैं, टूटे हुए घर में रहते हैं, टूटे पे हुकूमत करते हैं, बुलाए जंग का जब मैदान, बुलाए जंग का जब मैदान, तो दे देते हैं अपनी जान, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, बुलाए जंग का जब मैदान, तो दे देते हैं अपनी जान, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह, फिर याद नबी की आई, कहो सुभान अल्लाह। भाई बहुत अच्छा, वाह वाह वाह, और मोहब्बत से कहो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह। अब एक शेर पढ़ता हूँ मौला अली के हवाले से, और देखता हूँ यहाँ पे कितने अली के चाहने वाले हैं। मोहब्बत से अपने हाथों को अली के नाम पर उठाएं, मोहब्बत से कहें या अली, और जोर से या अली, कहो सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा भाई, वाह वाह, और यहाँ अच्छे शेरों की कदर की जाती है। अब एक अच्छा शेर पढ़ता हूँ और देखता हूँ कितनी कदर करते हैं शेर की। सुने भाई, कहो सुभान अल्लाह, है बाबा जिनके मौला अली, लगना चाहिए अली वाले बैठे हैं, है बाबा जिनके मौला अली, है बाबा जिनके मौला अली, और नाना है महबूब खुदा, है बाबा जिनके मौला अली, और नाना है महबूब खुदा, इस्लाम की अजमत की खातिर करवाया अपने सर को जुदा, ये दुनिया देख के थी हैरान, ये दुनिया देख के थी हैरान, ये दुनिया देख के थी हैरान, पढ़ा जब नेज़े पे कुरान, कहो सुभान अल्लाह। तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत इमाम हुसैन, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, ऑल इंडिया नातिया मुशायरा, उर्से मुबारक,
بلبلے باغ مدینہ اسلام پر کاتی سبحان اللہ کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ میں شیر واپس پڑھتا ہوں سنیں واپس پڑھتا ہوں ہے بابا جن کے مولا علی اور نانا ہے محبوب خدا اسلام کی عظمت کی خاطر کروایا اپنے سر کو جدا یہ دنیا دیکھ کے تھی حیران پڑھا جب نیزے پہ قرآن کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ پھر یاد نبی کی آئی کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں اور یہ ہندوستان کسی کے باپ کا نہیں ہے خواجہ پاک کا ہے کچھ لوگ ہیں ہندوستان کو خود کا بادشاہ سمجھتے ہیں خود بادشاہ سمجھتے ہیں اب میں ایک شعر پڑھتا ہوں ہندوستان کل بھی ہمارے خواجہ کا تھا آج بھی ہمارے خواجہ کا ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ ہمارے خواجہ کا رہے گا سنیں محبت سے کہیں خواجہ کا ہندوستان زندہ باد اور محبت سے خواجہ کا ہندوستان بہت اچھا شعر پڑھنے جا رہا ہوں میرے سامنے کسی تعداد میں نوجوان بیٹھے ہیں آپ لوگوں کے حوالے سے شعر پڑھتا ہوں شعر اچھا اور سچا لگے تو محبتیں چاہوں گا جی ابھی ہندوستان میں ایک عجیب ماحول چل رہا ہے میں شعر پڑھتا ہوں اور خصوصیت کے ساتھ ہمارے ایل ایس ٹیسٹ کی خصوصی دعائیں چاہوں گا اشرف بھائی سنیں بہت خوبصورت شعر پڑھتا ہوں سنیں کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ عبداللہ امیر بھائی مجھے اتنا یقین ہے کہ جو ابھی تک سبحان اللہ جس نے نہیں کہا ہے وہ یہ شعر سن کر سبحان اللہ ضرور کہے گا سنیں کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ جو بھی کرسی پہ بیٹھا ہے جو بھی کرسی پہ بیٹھا ہے یہ کس نے کہا وہ راجا ہے جو بھی کرسی پہ بیٹھا ہے یہ کس نے کہا وہ راجا ہے رکھا ہے چوکی داری پہ رکھا ہے چوکی داری پہ راجا تو میرا خواجہ ہے رکھا ہے چوکی داری پہ راجا تو میرا خواجہ ہے وہی ہے بھارت کا سلطان وہی ہے بھارت کا سلطان اور اسی کا ہے یہ ہندوستان کہو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان ہندوستان کا مسلمان عرس مبارک نعرہ تکبیر سبحان اللہ کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ جو بھی کرسی پہ بیٹھا ہے یہ کس نے کہا وہ راجا ہے رکھا ہے چوکی داری پہ راجا تو میرا خواجہ ہے وہی ہے بھارت کا سلطان اسی کا ہے یہ ہندوستان کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ پھر یاد نبی کی آئی کہو سبحان اللہ کہو سبحان اللہ آپ اپنے جلسوں کی ریکارڈنگ کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں لمرا ایجنسی امین آباد لکھنؤ موبائل نمبر 9935055789